बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, हफ्ते के रोज़ सुप्रीम कोर्ट से एक धमाकेदार ख़बर है जो कि आज के इस व्लॉग में मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। 3 बड़े जजेस सुप्रीम कोर्ट के, उन पर जो है वो उंगलियां उठाई जा रही हैं, उन पर सवालात उठाए जा रहे हैं। आखिर क्या सवालात उन पर उठाए जा रहे हैं, क्यों सवालात उठाए जा रहे हैं, मामला क्या है, इसकी तफसीलात आपके सामने जो है वो मैं रखूँगा। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा वाला जो मामला है, ख़ास तौर पर जो सहाफ़ियों के नोटिस वाला मामला था, वो अभी तक ख़त्म नहीं हुआ। कैसे ख़त्म नहीं हुआ, इसकी तफसीलात भी आपके सामने मैं रखूँगा। सबसे पहले तो नाज़रीन 3 जजिस के हवाले से मैं आपको बताता चलूँ तो आपको जैसा कि तमाम तर मामलात का मालूम भी है, अपडेट भी मैं करता रहता हूँ कि सहाफ़ियों की हरासगी के मामले के ऊपर जो जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की जानिब से नोटिस लिया गया, उस नोटिस के ऊपर 5 रुकनी बेंच बनाया गया और फिर 5 रुकनी बेंच ने वो जो नोटिस था वो फैसले में करार दिया कि किसी जज को इख्तियार नहीं कि वो सो मोटो नोटिस ले, और ये कहा कि चीफ जस्टिस साहब के पास ही सिर्फ इख्तियार है कि वो सो मोटो नोटिस ले सकता है। अब नाज़रीन, इस पर सवालात क्या उठाए जा रहे हैं। सबसे पहला सवाल तो ये उठाया जा रहा है कि उस बेंच में शामिल उस 5 रुकनी बेंच में शामिल जो 3 जजिस थे वो मुस्तकबिल के चीफ जस्टिस थे और उन्होंने अपने इख्तियारात को या ख़ुद को बाइख्तियार करने के लिए ही ये जो फ़ैसला है वो दिया है, और 3 चीफ जस्टिस साहिबान ने अपने हक़ में ही एक किस्म का ये फ़ैसला दे दिया है। वो किस तरह से? सबसे पहले तो उस बेंच के जो सरबराह थे जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब, वो कायम मकाम चीफ जस्टिस भी हैं और मुस्तकबिल के यानी कि नेक्स्ट चीफ जस्टिस गुलजार अहमद साहब के बाद जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब चीफ जस्टिस होंगे। फिर उसके बाद नाज़रीन जस्टिस मुनीब अख्तर साहब और जस्टिस इजाज़ुल एहसन साहब, ये मुस्तकबिल के 3 चीफ जस्टिस साहबान हैं। इन्होंने ये बेंच में तीनों ये मौजूद थे और इन्होंने अपने आप को या ख़ुद को ही ये सो मोटो नोटिस वाला इख्तियार जो है वो सौंप दिया है, यानी कि सिर्फ चीफ जस्टिस ही के पास ये इख्तियार है कि वो सो मोटो नोटिस ले सके। अब यहाँ पर नाज़रीन अच्छा, पहले मैं सारे सवालात तो आपको बताता हूँ, फिर इनका बारी बारी करके मैं आपको जवाब जो है वो दूंगा। अच्छा, दूसरा सबसे बड़ा सवाल उठाया जा रहा है कि जुडिशल डिक्टेटरशिप इस वक्त चल रही है और चीफ जस्टिस साहब जो हैं उनको मज़ीद बाइख्तियार बना दिया गया है। ये दूसरा सवाल है कि एक तो मतलब अब चीफ जस्टिस साहब की मर्ज़ी होगी कि वो जिस चाहे चीज़ के ऊपर सो मोटो नोटिस लें और दरख्वास्त को समाअत के लिए मुकर्रर कर दें। किसी दूसरे जज के पास कोई इख्तियार नहीं होगा नोटिस का, तो ये एक ही बंदे के ख़िलाफ़, एक ही बंदे को सारे इख्तियारात दे दिए गए हैं। हालांकि सुप्रीम कोर्ट एक पूरा इदारा है, उसमें 17 जजिस मौजूद होते हैं और सिर्फ एक जज को या चीफ जस्टिस को, एक चीफ जस्टिस का नाम सुप्रीम कोर्ट नहीं है, तो एक जज को, चीफ जस्टिस को ये इख्तियार देना ये ठीक नहीं है। बाकी 17 जजिस के साथ मुशावरत करके और एक फुल बेंच बना के, यानी कि 5 रुकनी बेंच की बजाय 17 रुकनी बेंच होना चाहिए था, वो इस चीज़ के ऊपर कोई फ़ैसला देता, कोई डिसीजन देता। अच्छा, ये सवालात उठाए गए हैं इन तीनों जज साहिबान के ऊपर। अच्छा, सबसे पहले तो नाज़रीन जो ये सवाल था कि मुस्तकबिल के 3 चीफ जस्टिस साहबान हैं, उन्होंने ख़ुद को ही बाइख्तियार किया। तो नाज़रीन, यहाँ पर एक बात याद रखने वाली है कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब, क्या वो मुस्तकबिल के चीफ जस्टिस नहीं बनेंगे? वो भी मुस्तकबिल के चीफ जस्टिस हैं। जस्टिस उमर अता बंदयाल के बाद जो चीफ जस्टिस साहब हैं वो जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा हैं, इन्होंने चीफ जस्टिस बनना है। तो क्या जब वो चीफ जस्टिस बनेंगे तो उस वक्त उनके पास ये इख्तियारात मौजूद नहीं होंगे? फिर जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा को बेंच में शामिल क्यों नहीं किया गया? क्योंकि वो जो नोटिस था जिस 2 रुकनी बेंच ने लिया था वो चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब का ही नोटिस था, तो उनको कैसे उस बेंच में शामिल किया जा सकता था? तो ये एक अजीब सा ही सवाल है कि 3 चीफ जस्टिस साहबान जो कि मुस्तकबिल में होंगे, उन्होंने ख़ुद को ही बाइख्तियार करने के लिए ये फ़ैसला दे दिया। तो क्या जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने चीफ जस्टिस नहीं बनना? उन्होंने भी तो मुस्तकबिल में बनना है और उनके पास भी यही इख्तियार मौजूद होगा। अच्छा, फिर आगे मैं चलता हूँ कि अच्छा, दूसरा बाइख्तियार होने के हवाले से कि बाकी 17 जजिस के पास ये इख्तियार क्यों नहीं है, ये जुडिशल डिक्टेटरशिप है। तो नाज़रीन, ये याद रखिएगा कि एक सरबराह होता है इदारे का। एक छोटे घर की मिसाल ले लें तो हर घर का एक सरबराह होता है जो घर के फ़ैसले करता है अपने दूसरे जो घर के मेंबर्स होती हैं उनके मुशावरत से वो सरबराह जो है वो फ़ैसले करता है। इसी तरह से सुप्रीम कोर्ट का भी जो सरबराह है, इसीलिए उसे चीफ जस्टिस भी कहा जाता है। चीफ जस्टिस साहब जो हैं वो एक
قسم کے سربراہ ہیں اور obviously باقی سارے جو ججز ہیں وہ فیملی ممبر کی طرح ہیں. تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ چیف جسٹس کو سارے اختیار دے کر دیگر ججز کو اختیارات جو ہے وہ ختم کر دیے گئے ہیں. ایسا نہیں ہے. اگر تمام ججز کو سیم ہی اختیار دینے ہوتے تو پھر چیف جسٹس بنانے کا مقصد کیا تھا؟ چیف جسٹس کا مقصد یہی ہے کہ چیف جسٹس ایک جو کہ سربراہ ہے اور باقی جو دیگر ججز ہیں سپریم کورٹ کے وہ ان کے ساتھ مل کر جو ہے وہ کام کرتے ہیں. تو یہ جو معاملہ ہے کہ جوڈیشل ڈکٹیٹرشپ کی طرف جا رہے ہیں یہ بھی ایک عجیب سی ہی بات ہے. اور ویسے ہی میرے خیال سے میری ذاتی رائے کے مطابق یہ سنسنی پھیلانے کے لیے کہ بھائی جوڈیشل ڈکٹیٹرشپ چل رہی ہے یا اختیارات چیف جسٹس صاحب کو دے دیے گئے, ایک عجیب سی بات یہ کی گئی ہے. حالانکہ چیف جسٹس صاحب obviously سربراہ ہیں تو نوٹس کا اختیار انہی کو ہی ہونا چاہیے. دیگر ججز کو اگر سیم کر دی جائے پوری کورٹ تو پھر تو اس طرح سے ہر جج جو ہے وہ اپنی مرضی کے مطابق نوٹسز لیتے رہیں گے. سب کے اختیارات اگر سیم ہو جائیں گے تو پھر تو کنٹرڈکشن جو ہے وہ پیدا ہوگی. اس لیے ایک شخص اوپر ضرور ہوتا ہے اور چیف جسٹس صاحب بطور سربراہ سپریم کورٹ کے وہاں پر موجود ہیں. پھر اس کے علاوہ ناظرین آگے میں چلتا ہوں, آگے آپ کو بتاتا ہوں. اچھا, اب وہ جو صحافی صاحب تھے جو گئے اور جسٹس قاضی فائز صاحب کی عدالت میں گئے اور وہاں پر جا کے انہوں نے درخواست دی اور جس کے اوپر یہ نوٹس ہوا اور معاملہ وہاں سے شروع ہوا. اب ناظرین یہیں سے آپ دیکھ لیں کہ کنفلکٹ کریٹ کرنے کی ایک کوشش کہہ سکتے ہیں کہ وہ جو صحافی تھے انہیں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی عدالت میں وہ کیوں گئے؟ کیا دیگر ججز نہیں تھے؟ یا آپ اس طرح سے دیکھ لیں کہ جو موسٹ سینئر ترین جج ہیں اس وقت سپریم کورٹ میں سٹنگ, آپ ان جج صاحب کے پاس جائیں. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے پاس اسپیسیفکلی جانے کا مطلب کیا ہے؟ تو obviously آپ خود ہی ایک کنٹرڈکشن پیدا کر رہے ہیں. آپ نے اگر جانا ہی تھا تو آپ چیف جسٹس صاحب کے پاس جاتے. obviously وہ ہیڈ ہیں سپریم کورٹ کے, وہ چیف جسٹس ہیں, سب سے سینئر ہیں, موسٹ سینئر ترین جج جو ہوتا ہے وہ چیف جسٹس ہوتا ہے. تو آپ کو ان کے پاس جانا چاہیے تھا. کیا انہوں نے آپ کی بات نہیں سننی تھی؟ اسپیسیفکلی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے پاس جانے کا کیا مقصد تھا؟ تو یہ سوال الٹا آپ کے اوپر ہی پڑ رہے ہیں. اب ناظرین اس میں ایک اور بات یہ کہ ماضی میں اب یہ جو جوڈیشل ڈکٹیٹرشپ کی بات ہوئی تو دیکھیں ماضی میں بھی ابھی کیا جوڈیشل ڈکٹیٹرشپ ہو رہی ہے, ماضی میں اصل جوڈیشل ڈکٹیٹرشپ ہوئی ہے یہ کوئی 97 یا 99 کی بات ہے ناظرین. اس وقت کا میں اگر آپ کو بتاؤں تو آپ بھی حیران ہوں گے کہ اس سپریم کورٹ کے اندر ایک وقت میں 2 چیف جسٹس صاحب جو تھے وہ موجود تھے اور ایک وقت میں 2 کاز لسٹ یہاں سے نکلا کرتی تھیں. اب یہ اصل میں جو جوڈیشل ڈکٹیٹرشپ کہیں یا اختلافات کہیں یا کنٹرڈکشن آپس میں جو لڑائی کہیں, یہ وہاں پر اس وقت مسائل پیدا ہوئے تھے جب دو چیف جسٹس صاحبان کا کیا مطلب ہے کہ دونوں کے پاس سیم اختیارات ہے تو دونوں ایک دوسرے کے خلاف لڑ رہے تھے. ایک چیف جسٹس صاحب کے ساتھ کچھ ججز جو ہے وہ ان کا ساتھ دے رہے تھے, کچھ ججز کا ساتھ دے رہے تھے دوسرے چیف جسٹس صاحب کا. تو وہاں پر اس وقت اختیارات کی جنگ تھی اور معاملات خراب ہوئے تھے. ابھی جو ہے ابھی تو جو معاملات ہیں وہ بہتری کی طرف جا رہے ہیں اور جو اختیارات ہیں ان کو واضح کیا جا رہا ہے کہ اصل میں سو موٹو نوٹس کا اختیار ہے کس کے پاس. اگر سارے ججز کو دے دیا جائے سو موٹو نوٹس کا اختیار, سارے ججز کے پاس اختیارات برابر ہو جائیں تو obviously دونوں میں جو ہے وہ مسائل ہی پیدا ہوں گے. ایک چیف جسٹس صاحب کے پاس اختیار ہے تو وہ بیلنسڈ ہو کر ساری چیزوں کو جو ہے وہ لے کر چلیں گے. بہرحال ناظرین آج کے ویلاگ سے اتنا ہی, مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.